साहब, ये आपकी असेसमेंट है, सियासी तज्जिया है, या आप लोगों की पेश गोई है, या आपकी इंफॉर्मेशन है कि खान साहब को नाअहल करेंगे, फिर नवाज शरीफ को साहब को लेकर आएंगे, फिर कहेंगे जी दोनों को जो है सियासी प्रोसेस में आने दे, या ये प्रेडिक्शन है, ये क्या है? देखिए, मैं ये कोई 1 महीना पहले मैंने ये कहा था कि ये जो सारा इस वक्त तमाशा शुरू हुआ है ममनुआ फंडिंग का, जिसके अंदर कहीं रबड़ की तरह भी आप कानून को खींच दें तो ना इमरान खान की कोई नाअहली बनती है उसके अंदर, ना तहरीक इंसाफ के ऊपर कोई पाबंदी बनती है। बट ये सारा दबाव जो बनाया जा रहा है उसकी एक तो जाहिर है वजह ये है कि 17 जुलाई के बाद बिल्कुल पैनिक बटन रिलीज हो गया ना। उनको नजर आया कि किसी तरीके से अब इमरान खान को रोकना जो है वो नामुमकिन हो गया है और तहरीक इंसाफ सिर्फ बड़े बड़े जलसे और रैलियां नहीं कर सकती, उस अवामी मदद को वोट की शक्ल के अंदर ट्रांसलेट करके पंजाब भी छीन लिया पंजाब के अवाम ने इस इम्पोर्टेड हुकूमत से। तो उसके अब बोखलाहट के अंदर अब रिस्पांस भी आना था। उसी रिस्पांस के अंदर आप भी फंस गए हैं, ARY भी फंस गया है कि एक वो कंप्लीट डेस्परेशन वाली सूरत हाल है, पैनिक वाली सिचुएशन है। साथ साथ मैंने ये भी प्रेडिक्शन उस वक्त की थी कि ये किया ये जाएगा कि इधर से प्रेशर बिल्ड करके उसके बाद जो है वो ट्रेड ऑफ किया जाए कि अच्छा जी ठीक है, नवाज शरीफ को भी चलें, उनको भी फिर हम अलाउ कर देते हैं और इमरान खान को भी अलाउ कर देते हैं। हम नवाज शरीफ के आने वाला जो मामला है उसको कानून की बुनियाद के ऊपर पूरा जो तरीकेकार है उसको हम फॉलो करेंगे और हमारी जाहिर है हमारा मुतालबा यही होगा कि कानून की जो हुक्मरानी है हमेशा हम यही कहते हैं उसी की बुनियाद पर फैसला हो। लेकिन साथ साथ ये भी मैं बोल चुका हूं कि खौफ कोई नहीं है हमें, मुझे इस 100% कॉन्फिडेंस है, आप ले आए इस वक्त नवाज शरीफ को और उनको बोले आए करें कैंपेन इमरान खान के सामने और इंशाअल्लाह ताला 2/3 अक्सरियत इमरान खान फिर भी लेके आएंगे। ये खाली नवाज शरीफ साहब के वतन आने की बात हो रही है या उनके सियासी अमल के अंदर भी वापस लौटने की बात हो रही है? क्योंकि जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है कि अगर नवाज शरीफ साहब ने वापस सियासी अमल में आना है तो उसके लिए तो आईनी तरमीम चाहिए होगी, और आईनी तरमीम तब होगी जब पूरे हाउस में से 2/3 अक्सरियत होगी, उसमें PTI के साथ भी की भी जरूरत पड़ेगी। तो ये तो आईनी तरमीम के ऊपर बात जा रही है अगर ये PMLN चाहती है कि नवाज शरीफ साहब वापस आए सियासी अमल में। इसीलिए तो हमने आपसे कहा ना कि क्योंकि वो जाहिरी रास्ता जो है वो नहीं दस्तयाब है, इसलिए और जाहिर है एक हद तक इसके अंदर ये तज्जिया शामिल है। कोई ऐसा हमारे सामने अभी तक कोई डिमांड आई नहीं है, लेकिन जिस तरीके के स्टेप्स लिए जा रहे हैं उससे लगता है कि मामला शायद उस तरफ जाएं कि बिल्कुल एक सूरत हाल ऐसी कर दी जाए कि आपको बहुत प्रेशर बिल्ड दबाव डाल के ओ देखो जी ये तो इमरान खान जो है वो नाअहल होने वाले हैं, तो अच्छा ऐसा करते हैं ना कि डील कर लेते हैं, जो जिसकी बात कर रहे हैं इमरान खान की डील नहीं करूंगा, चलें डील कर लेते हैं, ऐसा करते हैं इमरान खान को भी नहीं नाअहल करते और लेकिन नवाज शरीफ को भी आने देते हैं। ये पीपल्स पार्टी के लोग हैं, उनसे हमारी बात होती है, मेरे शो पे भी आकर ये बोला खोसा साहब ने, उन्होंने कहा जो 62-63 है इसके हवाले से हम पहले PMLN को भी कहते रहे कि भाई इसके बारे में बैठकर हमें बातचीत करनी चाहिए, इसको इसमें कुछ तब्दीली लानी चाहिए है, वरना ये एक तलवार तमाम सियासी जो जमातें हैं, एक पॉलिटिकल क्लास है, उनके सर पे लटकती रहेगी। और ऐसी बात वो कहते हैं कि जब PTI को भी दावत देते हैं कि आज 62-63 में अगर खान साहब को के ऊपर उनको खदशा है कि कोई नाअहली की तलवार लटकी तो कल को कोई और भी होगा, तो एक कंसेंसस के तहत पूरी पॉलिटिकल क्लास बैठकर इस पे एक दफा इत्तेफाक कर ले कि ये तलवार अपने सर से हटा देनी है। इस पे PTI का क्या रिस्पॉन्स होगा? देखिए, तहरीक इंसाफ जो है वो हमेशा जो है आइन के अंदर बेहतरी, कानून में तरमीम के लिए मज़बूत तौर पे इंगेज करती रही है। ये जो बहुत इंप्रेशन दिया जाता है ना कि वो तो इमरान खान बहुत खुद सर हैं और वो किसी की सुनते ही नहीं, किसी के साथ वो बात नहीं करने को तैयार होते। पहले 3 साल के आदाद-ओ-शुमार भी इशू किए गए थे। इस असेंबली ने ज्यादा कानून साजी की थी बनिस्बत पिछली 2 असेंबलीज की, तो इसी तरीके से होती थी एक अमल जो है लेजिस्लेटिव कानून साजी के अमल से गुजर के। हम तो नैब कानून के लिए भी साथ बैठ गए थे बात करने के लिए, लेकिन अगर ये चाहते हैं कि तरमीम ऐसी की जाए, चाहे वो नैब कानून के अंदर हो या वो 62-63 के अंदर ऐसे हो कि सियासतदानों को खुली छूट मिल जाए कि वो चोरी करें, डाका डालें और जो मर्जी करें और उनको पूछने वाला कोई ना हो और पाकिस्तान के अवाम जो है वो बेबस हो जाए, ये हम नहीं मानने को तैयार हैं। इस लकीर को क्रॉस किए बगैर अगर उसके अंदर इबाम है, उस इबाम के अंदर कोई बेहतरी आ सकती है तो जरूर करें। हमने नैब लॉ के अंदर भी अमेंडमेंट्स की थी, तो बेहतरी के लिए हमेशा बातचीत की जा सकती है। लेकिन ये जो है कि ब्लैंक चेक एक मिल जाए, कि NRO एक मेगा NRO मिल जाए
جس سے قانون سے اجازت مل جائے کہ جو مرضی لوٹ مار کرنی ہے کرو، یہ کبھی بھی نہیں تحریک انصاف۔ اسد صاحب، آپ سمجھتے ہیں کہ 62-63 شک کے اندر بہتری کی گنجائش ہے اور اس کو ریوزٹ کیا جانا چاہیے ہے ابھی جس فارم میں ہے، اسپیسیفکلی اس کانٹیکس میں کیا ہے گنجائش اور کیا ہونی چاہیے اس کے اوپر بات؟ دیکھیں ابھی جو اس کے اوپر بات چیت بہت ہوتی ہے، ہر قانون کے اندر جو ہے وہ بہتری کی گنجائش ہوتی ہے۔ اگر جو قانون ساز ہیں وہ اپنی مقننہ جو ہے وہ زیادہ اس کے اندر جو ہے کلیرٹی نہیں لاتا، تو پھر عدالت کے فیصلے جو ہیں ان سے تشریح ہونی شروع ہو جاتی ہے۔ تو ایک بہت حد تک 62-63 کی تشریح عدالت کے فیصلے کر چکے ہیں۔ ہمارے خیال میں اگر پاکستان کے بڑے مسائل کو دیکھا جائے تو ان بڑے مسائل میں سے ایک 62-63 نہیں ہے، لیکن جیسے میں نے کہا کہ اگر اس کے اندر کوئی بہت اچھی کسی کی تجویز ہے تو اس کو دیکھا جا سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، کل وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے قوم سے خطاب کیا، بہرحال اس خطاب کے جو 2 اہم نکات ہیں وہ ہم کوئکلی آپ کو سنوا دیتے ہیں، پھر اس پہ پی ٹی آئی کا رسپانس لیں گے۔ سب سے پہلے تو انہوں نے یہ کہا جی کہ گرینڈ ڈائیلاگ ہونا چاہیے، اور اس کا نقطۂ آغاز کیا ہوگا؟ میثاق معیشت کی، وہی والی بات جو 2018 میں شہباز صاحب کرتے تھے۔ کل اس آفر کو انہوں نے دوبارہ دہرایا ہے، ذرا دیکھیے۔ میں نے اپوزیشن لیڈر کے طور پر میثاق معیشت کی پیشکش کی تھی، اور بطور وزیر اعظم آج ایک مرتبہ پھر خلوص دل سے اس کا اعادہ کر رہا ہوں، اس کی پیشکش کر رہا ہوں۔ جی اسد صاحب، یہ ابھی کوئی نئی بات نہیں کی شہباز صاحب نے، اس سے پہلے 2018 میں بھی بات کر سکے، لیکن جب چونکہ چلیں وزیر اعظم عمران خان صاحب تھے وہ بات نہیں بنی۔ شہباز صاحب کو اپنی جماعت کے اندر سے انفیکٹ مریم بی بی نے جو ہے جھٹلا دیا تھا اس وقت، لیکن بہرحال اب وہ بطور پی ایم یہ آفر دوبارہ کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کا کیا اس پہ رسپانس ہے؟ آپ سمجھتے ہیں میثاق معیشت پہ ساتھ بیٹھنے کی اس وقت ان حالات میں گنجائش ہے؟ اچھا جی، جب آپ جمہوریت کی پیداوار نہ ہونا اور آپ کو جمہوریت کی الف بے نہ پتا ہو تو پھر آپ اسی قسم کی باتیں کرتے ہیں۔ جمہوریت کے اندر مختلف سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں، ان کا اپنے اپنے منشور ہوتے ہیں، ان منشور کو وہ عوام تک لے کے جاتے ہیں، اور پھر الیکشن ہوتے ہیں، اور اس الیکشن کے اندر عوام یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ کس کا منشور ان کو بہتر لگ رہا ہے اور کس کا نہیں بن رہا۔ اور اگر آپ جمہوریت کی سیاست کے فیصلے دیکھیں تو اس میں سے آپ معیشت کو جدا کر ہی نہیں سکتے ہیں۔ معیشت کی آپ کو جو ہے ٹیکسٹ بک جو ہوتی ہے نا اکنامکس 101، جو پہلی فنڈامنٹلز آف اکنامکس کی کتاب ہوتی ہے، اس کا اگر آپ پہلا صفحہ اگر پڑھیں گے کہ معیشت ہے کیا، یہ کس چیز کا نام ہے، تو یہ فیصلہ ہے کہ کس سے لیا جائے گا اور کس کو دیا جائے گا، کہ ریسورسز کہاں سے اکٹھے کرنے ہیں اور پھر اس کی ڈسٹریبیوشن کیسے کرنی ہے معاشرے کے اندر۔ یہ اس کے اوپر کنسنسس کی بات کرنے والے کا مطلب ہے کہ اس کو نہ معیشت کی سمجھ ہے نہ اس کو جمہوریت کی سمجھ ہے۔ اور اس وقت ان کے ساتھ بیٹھ کر صرف ایک چیز کی بات ہو سکتی ہے، شہباز شریف صاحب اعلان کریں کہ جلد الیکشن کی طرف، فوری انتخابات کی طرف جانے کو تیار ہیں، اس الیکشن کو کرانے کے لیے جو لوازمات چاہیے اس کے لیے ہم بالکل ساتھ بیٹھ کے بات کرنے کے لیے تیار ہیں، اور یہ اپنا یہ بھی جو فلسفہ ہے یہ بھی عوام کے سامنے رکھ دیں اس الیکشن کے اندر کہ ایک میثاق معیشت ہونا چاہیے، تمام سیاسی پارٹیوں کی ایک ہی معاشی پالیسی ہونی چاہیے۔ اگر عوام کو بہت اچھا لگے گا، یہ ووٹ ڈال دیں گے، ان کی حکومت آ جائے گی۔ یعنی اس وقت آپ کا خیال ہے کہ بالکل کہیں بیٹھ کر بات کرنے کی، کوئی گرینڈ ڈائیلاگ انیشیٹ کرنے کی نہ کوئی اس وقت مارجن ہے؟ یہ سب باتیں اگر کرنی ہے تو پی ٹی آئی کہتی ہے کہ الیکشن کے بعد ہوں، اس سے پہلے بالکل کہیں ساتھ مل بیٹھنے کی بات جو ہے اس کی گنجائش نہیں ہے؟ اس کو ساتھ مل بیٹھنے کی گنجائش صرف ایک چیز کے لیے ہے، اور وہ یہ ہے کہ الیکشن کیسے کرانا ہے، کس تاریخ کو کرانا ہے، کس ادارے نے کرانا ہے، اس الیکشن کمیشن کی ہیئت کیا ہوگی، یہ بات کرنے کی بات ہے۔ اس کے اوپر بالکل بیٹھنے کو تیار ہے۔ اس کے علاوہ کسی چیز کی بات چیت کرنا جو ہے وہ لامانی ہے اس وقت۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv۔
इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।